अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ लाइन और मैं हूं पलवशा महमूद। प्रोग्राम के एंकर रिदा सैफी कुछ निजी मामलात की वजह से प्रोग्राम में हाजिर नहीं हो सकी, जिसकी वजह से आज की जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई है। और आज हम लोग इंतहाई अहम टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं। आज बहुत सारे मौज़ूआत जो हैं वो इस प्रोग्राम का हिस्सा होंगे और पाकिस्तान की सियासत भी उनमें से एक है, जबकि पाकिस्तान ने एक बहुत बड़े जो है सहाफ़ी को खोया है, उसके हवाले से भी हम लोग बात करेंगे। पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है और इसका एक आइन और कानूनी निज़ाम भी है, हर मुल्क की तरह। अदालतें हैं, मुंतखब कौमी इदारे हैं, फ़ौज है और पुलिस भी इसका एक हिस्सा है। हुकूमतें जमहूरी अंदाज में मुंतखब होती हैं और मुल्क का नज़्मो नस्क चलाती हैं, लेकिन क्या वजह है कि वफाकी और सूबाई सतह पर ना हुकूमतें चल रही हैं ठीक से और ना कोई कौमी इदारा अपनी कारकर्दगी दिखा रहा है, जबकि पार्लियामेंट बाज़ीचा अतफाल बनकर रह गई है। और इसके साथ साथ हर जमात हुकूमत में आने की ख्वाहिशमंद भी होती है, मगर हुकूमत मिलने के बाद इख्तियारात ना होने का रोना भी रोया जाता है। रिवायत तो ये है कि इस किस्म के दावे हुकूमत छिन जाने के बाद किए जाते हैं, मगर रिवायत के बरक्स इस बार बरसर इक़्तिदार हुकूमत के एक वज़ीर ने भी इख्तियारात ना होने का दावा किया है। और ये बात इमरान खान के इख्तियारात ना होने का दावा की तायद समझी जाए या जिम्मेदारियों से फ़रार। आपको बताएं कि दूसरी जानिब मौजूदा हुकूमत इमरान खान के लॉन्ग मार्च पर एतराज़ भी करती नज़र आ रही है, जबकि लॉन्ग मार्च की धमकी NRO हासिल करने के लिए है या कोई और वजह है। अगर यह हुकूमत बाख्तियार ही नहीं तो NRO कैसे देगी? बहरहाल मुसद्दिक मलिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मजीद क्या कहा, आइए आपको भी सुनवाते हैं। अगर कोई मुल्क में प्रोटेस्ट नहीं हो रहा तो ये खान साहब की धमकियां क्या हैं? तो मैं आपके सामने ये बात पेश करना चाहता हूं कि इलेक्शन के मुताल्लिक तो वजीर आजम ने कह दिया कि इलेक्शन अपनी पूरी आईनी मुद्दत के बाद होंगे, कह दिया ना। तो ये बात तो साबित हो गई कि इलेक्शन होंगे, आइन के मुताबिक होंगे, अपने वक्त से होंगे। तो अब आप जो धमकियां दे रहे हैं, पहले तो आप इलेक्शन की बातें कर रहे थे कि तारीख दो, तो प्राइम मिनिस्टर ने तारीख दे दी। तो अब आप जो धमका रहे हैं वो क्या धमकी है? ये धमकी है NRO के लिए। ये जो अब वो धमका रहे हैं कि अब मैं बाहर निकलूंगा, ये इलेक्शन के लिए नहीं है, ये अपनी सजा की वापसी के लिए है। ये NRO मांग रहे हैं। नाज़रीन, आपने सुना मुसद्दिक मलिक ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा। मौजूदा हुकूमत के वक़ौल जो साबका हुकूमत गुजर चुकी है उसमें आने वाले लोग चोर, उचक्के और डाकू थे, लेकिन करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए मुल्क को लूट कर भी खा गए थे। इसके बावजूद इक़्तिदार से महरूम होने वाली जमात जो अददी एतबार से पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्लिमानी पार्टी अपोजिशन पार्टी है, कौमी असम्बली का बायकॉट करके कानून साजी का फ़ॉरम अपने हरीफों के हवाले कर देती है। नाज़रीन, हमारे साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त पैनल आज मौजूद है। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं आगा मसूद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, इसके अलावा कॉलम निगार भी हैं। जबकि हमें ज्वाइन किया है सेनेटर ताज हैदर ने, जो रहनुमा पीपल्स पार्टी है, हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। इसके अलावा डॉक्टर सिमी बुखारी MNA PTI भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं इन तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहूँगी और इनका शुक्रिया अदा करूँगी टाइम देने के लिए। सबसे पहले रुख करूँगी मैं आगा मसूद साहब का, सीनियर सहाफ़ी हैं। सर, बहुत शुक्रिया आप आए, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मेरा आपसे ये सवाल है कि साबका और मौजूदा वज़रा के दावों के बाद सवाल ये है कि इख्तियारात आखिर किसके पास हैं, क्योंकि मुसद्दिक मलिक साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आप मुलाहिज़ा फरमा चुके हैं। देखिए, आपको सुन के बड़ी हैरत होगी कि अभी वज़ीर आज़म साहब जा रहे थे, जद्दा जा रहे थे जी, और उन्होंने जाते हुए कहा कि भाई हमारे पास इख्तियारात नहीं है, हमारे हाथ बंधे हुए हैं। इसी तरीके से गुफ्तगू मियां नवाज शरीफ साहब ने फरमाई लंदन में बैठ के। उन्होंने कहा कि हमारे हाथ पैर बंधे हुए हैं और ताकत किसी और के पास है। अच्छा, इनमें इतनी हिम्मत भी नहीं है, एक तो इक़्तिदार भी ले लेते हैं, दूसरी बात कि इनमें इतनी हिम्मत भी नहीं है कि वो उन ताकतों को कम से कम ये कि इंतहाई महज़ब अंदाज से निशानदेही तो करते हैं कि हाँ भाई ये ताकतें हैं जिसकी वजह से हमारे काम नहीं हो रहे। हैरत की बात यह है कि एक तरफ तो ये इक़्तिदार के लिए जो है कोशिश करते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब ये कि अपनी तवानाइयाँ खर्च करते हैं, गलत किस्म की अफवाहें फैलाते हैं कि हमें इक़्तिदार मिलना चाहिए। जब इक़्तिदार मिल जाता है तो ये कहते हैं कि हमारे पास काम करने के लिए हमें इजाज़त नहीं है या हमारे पास हाथ बंधे हुए हैं। देखिए, ये सब प्रोपेगेंडा है। एक ये है कि अगर आपके पास इख्तियारात नहीं हैं तो आप छोड़ दीजिए, फिर क्यों आप इक़्तिदार में आए थे? अगर ये 1.5 साल
عمران خان کو حکومت کرنے دیتے تو میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اتنی پاپولرٹی عمران خان کو نہیں ملتی جو آج کل ملی ہوئی ہے. وہ ایک قسم کے پولیٹیکل وکٹم بن گئے ہیں. تو یہ اگر ان کے پاس یہ تدبر ہوتا ہے یا ان کے پاس اتنی ذہانت ہوتی کہ بھائی ہمیں نہیں آنا چاہیے اور یہ ہے کہ لیٹ ہم کنٹینیو فار اندر 1.5 ایئر, تو اب کس بات کا رونا رو رہا ہے. پھر یہ کہ ان میں اتنی اخلاقی جرت بھی نہیں ہے کہ ٹھیک ہے بھائی ہم سے نہیں چل رہا, آپ کسی کیئر ٹیکر کو بلا لیجئے وہ چلائیں تاکہ یہ ہے کہ انتخابات کی تاریخ آ جائے. ابھی مصدق ملک صاحب نے جو بات کہی کتنی مطلب یہ کہ اوپنلی جھوٹ بولتے ہیں یہ لوگ. بھائی آپ ایک ڈیٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں اور کون سی آپ ڈیٹ دینا چاہتے ہیں. پھر سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ جو پولرائزیشن پاکستان میں ہو چکا ہے, جس قسم کی سوسائٹی تقسیم ہو چکی ہے, اس کا واحد حل یہ ہے کہ آپ الیکشن کرائیں. الیکشن کرانے کے بعد یہ ہے کہ آپ جو بھی پارٹی جیتتی ہے اس کو اقتدار دے دیں. اس صورت میں یہ ہوگا عوام بھی مطمئن ہو جائیں گے, اور روز روز جس قسم کی مطلب یہ کہ ایک تناؤ ہے, ایک کشیدگی ہے, ایک پوری سوسائٹی مزمحل بن گئی. یعنی ایک قسم کی ایک سوسائٹی کے چہرے پہ وہ جو رونق ہوتی تھی کسی زمانے میں وہ نہیں ہوتی, چاہے وہ غریب تھا یا امیر تھا, لیکن وہاں یہ بڑی پیسفل مطلب یہ کہ لائف تھی. لیکن اب کیا ہے, کچھ بھی نہیں. اب یہ ہے کہ لوگ جو ہے پریشان ہیں, ان کو تشویش ہے کل کیا ہوگا, کس طریقے سے مہنگائی ختم ہوگی, کس طریقے سے روزگار کا ذرائع کھلیں گے. جب حکومت حکومت وقت جب خود ہی کہہ رہی ہے کہ ہم ناکام ہیں یا ہمارے ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہیں, تو آپ مجھے بتائیے کہ پھر کس طریقے سے ملک کے حالات بہتر ہوں گے. اچھا بھائی جن کی طرف یہ اشارہ کر رہے ہیں, میرا خیال ہے کہ ان کو بھی اس سلسلے میں آگے بڑھ کے کہنا چاہیے کہ بھائی پھر آپ اقتدار میں کیوں ہیں. But if you don't want to rule Pakistan, you don't want to help the people of Pakistan, if you don't want to give any sort of relief to the people of Pakistan, then leave the government. Let the caretaker should come and perform their duty. This is my view. ٹھیک ہے, ہم لوگ رخ کریں گے سینیٹر تاج حیدر کا جو کہ رہنما پاکستان پیپلز پارٹی ہیں. سر میرا آپ سے سیم سوال ہے کہ سابقہ اور موجودہ وزراء کے دعووں کے بعد اختیارات آخر کس کے پاس ہے. مصدق ملک صاحب نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے کہ ہم لوگ اقتدار میں رہنے کے باوجود اختیارات سے محروم ہیں. یہ ایک سفر ہے آمریت سے جمہوریت کی طرف. اس میں ساری چیزیں اوور نائٹ نہیں ہوتی, اور ایک بڑا جو مثبت ڈیولپمنٹ ہوا ہے کہ ایک طویل جدوجہد ہماری تھی کہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سیاست میں مداخلت نہ کرے. اب اسٹیبلشمنٹ نے آگے بڑھ کے خود نہ صرف یہ کہا ہے بلکہ وہ کر بھی یہ رہے کہ سیاست میں مداخلت نہیں کر رہے, اور جو ملک میں دہشت گردی ہے اور جو تمام چیزیں ہیں اس کا کھل کے مقابلہ کر رہے ہیں, اور اس سلسلے میں ہمارے بچے جو ہیں وہ شہادت قبول کر رہے ہیں. تو اب یہ چیزیں جو ہیں اس میں تحمل کی بات ہے, اور اس کو سنبھل کے ذرا سے چلنا ہے. ایک مسئلہ رہتا ہے ابھی وہ جبری گمشدگیوں کا, اور اس پر بیٹھ کے اسٹیبلشمنٹ سے بات کی جا سکتی ہے. اور بالکل جس طریقے سے وہ صورتحال بدلی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو تھا وہ براہ راست یا کسی کے ذریعے وہ سیاست میں مداخلت کر رہا تھا, اور جس طریقے سے یہ 2018 کے الیکشن ہوئے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ نے جس طریقے سے یہاں دھاندلی کرائی, وہ اگر اب ضمنی انتخابات میں نہیں ہو رہی اور عملی طور پہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سیاست میں مداخلت نہیں کر رہا, تو پھر ہمیں بجائے اس کے کہ ہم شکایتیں کریں, یہ کریں, جو کچھ بھی کام ہم کر سکتے ہیں اس جو بھی گنجائش ہمیں ملی ہوئی اس میں کوئی اچھے کام کریں اور کچھ کریں. یہ تو وہ جو ہے اپنے مشکلات کا رونے کے بجائے جو مواقع ہیں ان کا فائدہ اٹھایا جائے اور عوام کی خدمت کی جائے. ٹھیک ہے, سینیٹر صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا. ڈاکٹر سمی بخاری کی جانب رخ کریں گے. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ آپ کے دور حکومت یعنی کہ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں نون لیگ کی جانب سے بہت زیادہ طنز کیا جاتا تھا کہ حکومت نہیں سنبھالی جا رہی, جبکہ اب مصدق ملک کی پریس کانفرنس میں انہوں نے اعتراف کیا کہ ان سے بھی حکومت نہیں سنبھل رہی. آپ کا کیا موقف ہے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, جب ہماری حکومت تھی پی ٹی آئی کی, ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہم سے نہیں سنبھل رہی. الحمدللہ بڑے مشکلات صورتحال کا ہم نے سامنا کیا. جیسے کووڈ کا دور آیا
وہ بھی پوری دنیا نے اس کی تعریف کی جس طرح سے ہم نے مینیج کیا. اور کووڈ کی جیسے معیشت جس طرح پوری دنیا میں جو تباہ ہوئی, پاکستان میں بھی اس کا ظاہر اثر اس کا افیکٹ ہوا, تو ہم نے اس کو بھی الحمدللہ بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا. ہم نے جی احساس پروجیکٹ اور شروع کیے اور لانچ کیا, اس کے سوشل پروٹیکشن پروگرامس بہت سارے شروع کیے. تو میں نہیں سمجھتی کہ ہم لوگ جو 30 سال سے جو ملک میں حشر ہو چکا تھا اکانومی کا, اور سارے ادارے جو تھے وہ کسی ایک آزاد نہیں تھے, اکثر کسی کے انفلوئنس میں تھے. اب یہ سب لوگ اعتراف کر رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا وہ ہم سے سنبھل نہیں رہی. ہم نے الحمدللہ 3 سالوں میں جو 30 سال کا جو گن تھا اس کو صاف کیا اور اکانومی کو صحیح راستے پہ لا رہے تھے. ہم نے نہ اتنی جو مہنگائی کووڈ کے باوجود آئی تھی, لیکن ہم نے اس پہ قابو پایا, اور جو ہمارے آخری 3 مہینے تھے اس میں ہم نے پیٹرول بجلی کی قیمتیں نہ بڑھانے کا فیصلہ کیا. ہم نے اس کے لیے سوچا تھا کہ آلٹرنیٹ ہم نے کس طرح سے اپنے لوگوں کو جو ہے نا ان کو ریلیف دینا ہے. یہ نہیں کہ ہم خود تو ہم عیش کریں اور لوگ بیچارے تنگ ہو. جس طرح آج کل سارا ٹیکسز لے کے, انڈائریکٹ ٹیکسز, پیٹرول اور بجلی کے جس طرح سے بند گرائے ہوئے ہیں, اس وقت تو ہم جیسے لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں, جبکہ عالمی مارکیٹ میں اس وقت آئل پرائسز جو ہے بہت نیچے جا چکی ہے, لیکن عوام کو اس کا ریلیف نہیں پہنچ, اس کا فائدہ نہیں پہنچ رہا. پاکستان میں ہم مہنگے داموں پیٹرول خریدنے پہ مجبور ہیں کیونکہ ان کے غلط فیصلوں کی وجہ سے. آج ڈالر کہاں جا رہا ہے آپ دیکھیے, اور روپی کتنا ڈی ویلیو ہوتا چلا جا رہا ہے. انہوں نے تو کہا تھا کوئی ایسی جادو کی چھڑی چلائیں گے, یہ آتے ہی ساری مہنگائی اور سب کچھ ختم ہو جائے گا. یہ بڑے تجربہ کار لوگ ہیں, بڑے اہل لوگ ہیں. ہم لوگ تو نہ تجربہ کار تھے, لیکن 3 سالوں میں جو ہم نے کیا میرے خیال میں اس وقت عوام جان گئی. اور جو ہمارا گراف نیچے جا رہا تھا مہنگائی کی وجہ سے, وہ اب دوبارہ سے الحمدللہ لوگوں کے دل میں بات پھر کر گئی عمران خان صاحب کی کہ وہ جو ہے وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں, سنسیئر ہیں عوام کے لیے. جو بہت سارے ریلیف پیکیجز دیے اس پہ بھی انہوں نے مذاق اڑائے, لنگر خانے بنا رہے ہیں, پناہ گاہیں بنا رہے ہیں. ہم اس کو ریاست مدینہ کی جو ہے نا اگزامپل دیتے ہیں چیئرمین عمران خان صاحب. تو وہ ظاہر ہے وہ بہت ٹائم لگتا ہے, وہ ایک دم سے راتوں رات جادو چھڑی نہیں ہوتی کہ بن جائے. ظاہر ہے نیت اچھی ہو تو اللہ تعالیٰ مدد فرماتے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر دوبارہ حکومت ملتی ہے ہمیں, عوام ہمیں دوبارہ لے کر آتے ہیں, تو اب دیکھیے گا کہ ہم اس پہ اپنے جو پالیسیز جو ہمارے بیچ میں رہ گئی تھی ان کو دوبارہ سے اس کو آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بالکل. ہمیں جوائن کیا ہے یاسین آزاد صاحب نے, سابق سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے, میں ان کو ویلکم کرنا چاہوں گی پروگرام میں. یاسین صاحب, میرا آپ سے بھی یہی, صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے. جی یاسین صاحب, میرا بھی آپ سے یہی سوال ہے کہ سابقہ اور موجودہ وزراء کے دعووں کے بعد مصدق ملک نے یہ کہا کہ ہمارے جو ہے اختیار میں نہیں ہے کچھ بھی. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ پارٹی یہ کلیم کرتی ہے کہ ماضی میں رہنے والے اور موجودہ دور میں رہنے والوں میں بڑا فرق ہے. ماضی والے یہ کہتے ہیں جی ماضی والی حکومت کہتی ہے کہ اگر ہم ہوتے تو ہم آسمان ستارے اتار کے لے آتے. میرے خیال میں یہ غلط فہمی ہے سب کو. عمران خان صاحب کی اگر حکومت ہوتی تو آج مہنگائی اس سے بھی زیادہ ہوتی جو اس وقت ہے. جی کانفیڈنس کے ساتھ کیا گیا, ان کو حکومت سے ہٹایا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 3.5-4 سال کی مدت میں پی ٹی آئی نے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے لیے کیا کیا, کون سا نیک کام کیا. کیا پی ٹی آئی کے دور حکومت میں منسٹر نے صحافیوں کو اور نجی دعوتوں کے اندر تھپڑ نہیں مارے؟ کیا پی ٹی آئی کے دور حکومت میں محسن بیگ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ دنیا نے نہیں دیکھا؟ کیا پی ٹی آئی کے دور میں متی اللہ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ انہوں نے نہیں دیکھا؟ کمال کی بات ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان اگر ہوتا تو شاید ملک کے حالات بالکل ہی الگ ہو جاتے. شاید وہ یہ بھول گئے کہ عمران خان صاحب کی اگر حکومت ہوتی تو پاکستان دیوالیہ پن کی طرف جا رہا تھا. موجودہ حکومت نے پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا, گرین لسٹ سے نکالا, اور بیرونی ممالک سے جس طرح یہ بار بار کووڈ کا مثال دیتے ہیں. ابھی جو سیلاب پاکستان کے اندر آیا, جو تباہی و بربادی آئی, جس طرح پاکستان کے 3-4 کروڑ عوام روڈ پہ پڑے رہے, ان کی آپ نے کیا مدد کی؟ آپ کے گھر سے جلوس کرتے رہے, ان کی مدد سے کیا آگے نہیں بڑھے؟ میرے نزدیک پاکستان کے سیاستدانوں کی یہ ذمہ داری بنتی تھی کہ اختلاف سے متاثرہ لوگوں کے لیے اپنے تمام طرح کے اختلافات چلا کے آگے آتے اور اپنے 22 کروڑ عوام میں سے جو ہمارے مائیں بہنیں مشکل صورتحال سے 2-4 ہوئے ان کی مدد کرتے. کسی نے مدد نہیں کی. پی
PTI वालों ने कौन सी मदद की, कौन से गरीबों के जाके सामान तकसीम किया, ये खाम खा की जो बातें हैं। क्या कल परसों में देख रहा था कि इमरान खान साहब कहते हैं कि हमारा प्राइम मिनिस्टर जाके बाहर जब पैसे मांगता है तो मेरा सर शर्म से झुक जाता है। फिर आप ये बता दें कि 3.5 साल में क्या इमरान खान साहब ने दुनिया में से जाके हुए पैसे नहीं मांगे? क्या शहजादों की गाड़ियों को ड्राइवर बन के नहीं चलाया? किस लिए चला रहे थे? पैसा लेने के लिए चला रहे थे। और जहां तक मांगने का ताल्लुक है, जितना तजर्बा इमरान खान का है शायद किसी का और ना हो, मांगने की आदत तो आपको बहुत अच्छी तरह से है, लेकिन देखना यह है कि आगे आपने किया क्या। ठीक है, ठीक है, एक बार फिर से रुक करेंगे आगा मसूद साहब का। आगा साहब बताइएगा कि 75 साल गुजर जाने के बावजूद आज भी हमारा जमहूरी निज़ाम मजबूत क्यों नहीं है? क्या ये निज़ाम ना मजबूत होने की वजह ये है कि हमारी जितनी भी मुल्क में पार्टीज़ हैं वो एक दूसरे पे क्रिटिसाइज़ करती हैं इंस्टेड के वो मुल्क में जो है वो तरक्की की जाने बढ़े? देखिए, एक बात हमें समझनी चाहिए कि हमारे जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो बड़ा अंडर डेवलप्ड है। मतलब ये कि वो डेवलप्ड सिस्टम नहीं है। यही वजह है कि मतलब ये कि कहीं जागीरदारी है, कहीं बहुत बड़े सरमादार हैं, मुख्तलिफ मतलब ये कि पैचेस में हम पाकिस्तान के सो कॉल्ड जमहूरियत को देखते हैं। हाँ, यहाँ जमहूरियत नहीं है, यहाँ पर मतलब मुख्तलिफ मतलब लोग हैं जिनकी अपनी हैसियत है और उनकी हैसियत के लिहाज से लोग उनको सपोर्ट करते हैं। वरना जमहूरियत तो मतलब ये कि आपको मालूम है कि जमहूरियत में तो सबसे बड़ा तो ये है कि रूल ऑफ लॉ होता है कि कानून की जो है पासदारी होनी चाहिए, कानून की निगाह में हर आदमी बराबर होना चाहिए, वो नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी अहम बात यह है कि जमहूर की आवाज़ को जो है उसको उस पर लोगों को गौर करना चाहिए कि भाई आवाम क्या चाहते हैं, आवाम की क्या मतलब सोच है, क्या उनकी फ़िक्र है, वो क्यों परेशान है। तो अगर जमहूरियत होती तो मतलब ये कि सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ होती। अब आप देखें पार्लियामेंट, ये क्या आप ईमानदारी से बताइए कि ये पार्लियामेंट है? देखिए, मैं तो किसी पॉलिटिकल पार्टी का आदमी नहीं हूँ, लेकिन ये कि ये पार्लियामेंट नहीं है और इसमें ना ही वो लोग हैं जो पाकिस्तान के मसाइल पर जो है बड़ी दिलचस्पी रखते हैं या बड़े मतलब उन खुलूस से उसका मुजाहरा करते हैं। मैं नहीं समझता कि ऐसा कुछ हो रहा है। तो मेरी अपनी गुजारिश ये है कि मुल्क में अगर वाकई जमहूरियत लानी है तो रूल ऑफ लॉ जो है बहुत ज़रूरी है। कानून की जो है एहतराम अगर नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। अगर कानून है तो फिर खुशहाली भी है, कानून है तो यह है कि एक माशरे में इस्तेहकाम भी है, माशरे के अंदर जो है एक दूसरे के अंदर अफ़ाम व तफ़हीम भी है। लेकिन कानून है ही नहीं। गरीब आदमी के लिए तो जो सूरत हाल है आपको तो मालूम है कि कोर्टों में क्या हाल है, किस तरीके से मतलब मुकदमा जो हैं सालों तक चलते रहते हैं, कोई उनका पुरसान हाल नहीं होता। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि देखिए ये रोना क्यों रोया जा रहा है कि साहब हमारे हाथ पैर बंधे हुए हैं। लंदन में भी बैठ के भी ये बात की जा रही है। भाई आप मैं ये समझता हूँ कि आप अपने अंदर हिम्मत पैदा करें, शक्ति पैदा करें, क़ुव्वत पैदा करें, इस्तेकामत पैदा करें कि आप जो भी मतलब ये कि आप कर सकते हैं, आप कर सकते हैं। तो नहीं कर सकते, मैं दोबारा आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि नहीं कर सकते तो ऐसे आइन में ऐसी जगह मौजूद है कि आप उसको केयर टेकर लेकर आएँ। उसके बाद ये कि इलेक्शन का ऐलान करें और उसके बाद ये कि आप भी खुद भी लड़ें, दूसरों को मौका दें। देखिए, जब तक कि आप लोगों को मतलब ये कि उनकी आरा महसूस नहीं मालूम करेंगे, उनके मिजाज के मुताबिक अगर आप चीज़ें नहीं देंगे तो आप यकीन कीजिए कि पाकिस्तान के अंदर जो रुकावटें आ रही हैं, जो लोगों को तकलीफ़ें दरपेश हैं। अब देखिए कि यहाँ पर रोज़गार का मसला, देखिए रोज़गार का मसला कितना संगीन बनता जा रहा है। यहाँ पर इतनी बड़ी तादाद में ब्रेन ड्रेन हो रहा है, आपको खुद मालूम है, आप खुद भी मतलब माशाल्लाह यंग हैं कि जिसको भी मौका मिलता है ही वांट्स टू लीव पाकिस्तान बिकॉज देयर इज़ नो प्लेस, उनके लिए कोई जॉब ही नहीं है। और कितने टैलेंटेड लोग हैं जो हमारे पास आते हैं, अखबार के दफ्तर में आते हैं अपनी एप्लीकेशंस लेके। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि अगर वाकई ये लोग मुखलिस हैं, ये सियासी पार्टियाँ समझती हैं कि हमें वाकई आवाम की खिदमत करनी है, तो बिला तफरीक जो है ये सोचें। और ये कि आप एक दूसरे के साथ जो है, देखिए अगर आप गलत जुमले इस्तेमाल करेंगे किसी के लिए तो वो गलत जुमले आपके लिए भी इस्तेमाल होंगे। लेकिन ये कि एक यानी कि आपका मकसद ये है कि जमहूरी निज़ाम के लिए रूल ऑफ लॉ पाकिस्तान में बहुत ज़रूरी है। ठीक, बिल्कुल। नाजरीन, हम लोग शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक के जानिब जाएंगे, हमारे साथ रहिए।